रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाउ आर यू? आई होप ऑल फाइन। वेलकम टू उर्दू ग्रामर क्लास। आज हम उर्दू ग्रामर की क्लास में इसम की इक़साम व लिहाज तादाद पढ़ेंगे और वो हम दरख्वास्त करेंगे। ठीक है, आइए हम पहले इसम की इक़साम व लिहाज तादाद पढ़ लेते हैं कि इसम की इक़साम व लिहाज तादाद कितनी है। तादाद के लिहाज से इसम की दो इक़साम हैं। नंबर 1 वाहिद और जमा। वाहिद वो इसम जो किसी एक शख्स या चीज़ के लिए बोला जाए वाहिद कहलाता है। मसलन किताब, लड़का, कुर्सी वगैरह। मतलब अगर किसी एक चीज़ के लिए बोला जाए तो वो वाहिद कहलाएगा। जमा वो इसम जो किसी ख़ास अशख़ास या चीज़ों के लिए बोला जाए जमा कहलाता है। मसलन किताबें, लड़के, कुर्सियाँ वगैरह। अब एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए बोला जाए तो वो जमा होगा। ठीक है, वाहिद से जमा बनाने के कुछ असूल। अगर वाहिद के आखिर में अलिफ या गोल हा, ठीक है, गोल ही हो तो इस की जगह बड़ी ये लगा देने से वाहिद जमा में तब्दील हो जाएगा। मसलन लड़का, भूखा, टुकड़ा। अब यहाँ पे देखें कि सब के आखिर में अलिफ आ रहा है तो हम अलिफ को हटाकर जो है हम बड़ी लगाएंगे तो वो उसका जमा बन जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो है वो बंदा, बस्ता, परिंदा, ज़रा। अब यहाँ पे इसके आखिर में जो है वो हेल लगी हुई है तो हम हे को हटा के बड़ी ये लगा के हम इसके जमा बना देंगे। ठीक है, और यहाँ पे जो है सेकंड जो है इसका असूल क्या है कि वाहिद के आखिर में अगर छोटी ये हो तो इसके साथ, अब छोटी को हमने हटाना नहीं है, उसी के साथ हमने अलिफ और नून गुन्ना बढ़ा देने से हम वाहिद को जमा में तब्दील कर देंगे। मसलन यहाँ पे टोपी, बुराई, बस्ती, बच्ची, बेटी। अब यहाँ पे टोपी, पे छोटी पी, अब ये के साथ ही हमने अलिफ और नून गुन्ना का इजाफ़ा किया तो ये हमारा जमा हो गया। टोपी, टोपियाँ। बुराई, बुराइयाँ। बस्ती, बस्तियाँ। बच्ची, बच्चियाँ। बेटी, बेटियाँ। अब यहाँ पे देखें सब में जो है वो छोटी ये के साथ हमने अलिफ और नून गुन्ना का इजाफ़ा करके हमने इसको वाहिद को जमा में तब्दील कर दिया। ठीक है, और तीसरा असूल है कि वाहिद के आखिर में शे और नून गुन्ना लगाने से वाहिद जमा में तब्दील हो जाता है। अब ये क्या है कि ये मतलब डिफरेंट होंगे। ठीक है, इसमें यानी कि इसका कोई लास्ट नहीं है। आप यानी कुछ ऐसे अल्फाज हैं जिसके आखिर में हमने ये नून गुन्ना कर जो है इजाफ़ा करके उसको हमने जमा में बदलना है। मिसाल, मिसालें, किताब, किताबें, नमाज, नमाज़ें, सड़क, सड़कें। अब इनके आखिर में ये और नून गुन्ना का इजाफ़ा करके हम उसके जो है वो जमा बना रहे हैं। ठीक है, तीसरा असूल जो है वाहिद के आखिर में हमने ये नून गुन्ना का इजाफ़ा करके जो है हमने वाहिद को जमा में तब्दील कर दिया है। इन तीनों जो 3 असूल हमने पढ़े हैं वाहिद जमा के, इन तीनों असूलों के जो वाहिद जमा है वो आप लोगों ने याद करने हैं और उसके बाद आप लोगों ने ज़ुबानी जो है वो अपनी रफ़ नोटबुक पर करने हैं। पर जो है वो आपका 78 है, 78 है। यहाँ पे है दरख्वास्त है, इसलिए हम पहले इसके असूल पढ़ लेते हैं कि इसका क्या तरीक़ेकार है और ये होता क्या है। दरख्वास्त इस तहरीर को कहते हैं जो किसी मकसद या गर्ज़ के लिए किसी अफसर की खिदमत में भेजी जाती है। दरख्वास्त लिखने वाला इसके ज़रिए अपनी गुजारिश पेश करता है। तालिब इल्मों को भी स्कूल के प्रिंसिपल, हेड मास्टर, हेड मिस्ट्रेस को कुछ मुख्तलिफ़ मकासद के लिए दरख्वास्तें लिखनी होती हैं। ठीक है, अब क्या है कि वो अपनी गर्ज़ और मकसद को जो है वो अपने अफसर तक या अपनी टीचर, अपने प्रिंसिपल तक पहुंचाने के लिए हमें एप्लीकेशन की जो है वो दरख्वास्त की मदद लेनी होती है। हम दरख्वास्त लिखने हैं अपने प्रिंसिपल या अपने अफसर के नाम, तो इससे हम अपनी दरख्वास्त, अपनी गुजारिश जो है हम उनके सामने पेश करते हैं। दरख्वास्त लिखने का तरीका। अब इसका लिखने का तरीका क्या है, हम कैसे लिखेंगे। जिस अफसर के नाम दरख्वास्त लिखनी हो सबसे पहले बड़े मुअद्दबाना अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए उसका ओहदा और पता लिखा जाता है। यानी कि मसलन मोहतरम हेड मास्टर, हेड मिस्ट्रेस, प्रिंसिपल, साहिब या साहिबा, स्कूल का नाम। ठीक है, उन्हीं के साथ हमने स्कूल का नाम भी लिखना है। दूसरी सतर के बिल्कुल दरमियान में जनाब आली या जनाब आलिया। जनाब आली अगर वो मेल होगा तो जनाब आली लिखेंगे, अगर वो फ़ीमेल होगी तो जनाब आलिया के अल्फाज लिखने जाएंगे। तीसरी सतर में मुअद्दबाना गुजारिश के अल्फाज लिखकर अपना मकसद लिखना शुरू कर देना है।
پھر چوتھا میں کیا ہے کہ نفس مضمون صاف اور واضح ہونا چاہیے، جو کچھ لکھا جائے ادب اور احترام کے ساتھ لکھا جائے۔ پھر نفس مضمون یعنی کہ جو مضمون اس کا مضمون کا جو مواد ہوگا وہ کیا ہے کہ کوئی عام طور پر دعائیہ اور مؤدبانہ الفاظ پر ختم کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آخر میں العارض یا درخواست گزار وغیرہ لکھ کر نیچے اپنا پورا نام اور پتہ لکھنا چاہیے اور تاریخ بھی درج کرنی چاہیے۔ طالب علموں کو پتے کی جگہ اپنے نام کے ساتھ اپنا رول نمبر، جماعت، فریق اور اسکول کا نام لکھنا چاہیے اور اپنی درخواست اپنے والد یا سرپرست کے دستخط کے ساتھ بھیجنی چاہیے۔ سامنے میں نا ایک جو ہے وہ نمونہ رکھتی ہوں درخواست کا، ٹھیک ہے۔ آپ نے اسی کو فالو کرتے ہوئے جو ہے آپ نے اس طرح ایک جو ہے وہ اپلیکیشن لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ نمونہ یہ ہے درخواست برائے ضروری کام، ٹھیک ہے۔ درخواست برائے ضروری کام میں بخدمت محترمہ پرنسپل صاحبہ الائڈ کوما، صاحبہ کے بعد کوما ڈالنا ہے، اس کے بعد الائڈ اسکول ٹیکسلا کیمپس، ہم نے اسکول کا نام مینشن کیا، اور پھر واقعات۔ جناب عالیہ ہم نے اس لیے لکھا کیونکہ ہم نے وہاں پہ اوپر جو ہے وہ پرنسپل صاحبہ یعنی کہ فیمیل کو ہم نے مخاطب کیا، تو یہاں پہ جناب عالیہ لکھ کے ہم نے علامت فجائیہ لگائی، یعنی کہ جس کو مخاطب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ مخاطب کرنے کے لیے ہم نے اس کو علامت فجائیہ یا علامت ندائیہ کہتے ہیں، ندا، ٹھیک ہے، ندائیہ، تو یہ علامت لگانی ہے۔ اس کے بعد ہم نے جو ہے نفس مضمون لکھنا ہے، جس حوالے سے لکھنا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے ضروری کام کی لکھی ہے، تو کیا ہے کہ مؤدبانہ گزارش ہے کہ بہت ادب سے میں گزارش کرتی ہوں کہ فدوی یا فدوی جو ہے وہ لڑکا استعمال کرتا ہے اور فدیہ جو ہے وہ لڑکی کے لیے استعمال ہوتا ہے، کہ فدوی یا فدویہ کو گھر پر ضروری کام ہے جس کی وجہ سے اسکول حاضر نہیں ہو سکتی، مہربانی فرما کر فدوی یا فدیہ کو ایک یوم کی رخصت عنایت فرمائیں، آپ کی آئیں نوازش ہوگی، ٹھیک ہے۔ بہت مؤدبانہ جو ہے آپ لوگوں نے اپنا بالکل صاف الفاظ میں اپنا جو ہے نفس مضمون بیان کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے بہت ہی ادب کے ساتھ آپ نے اینڈنگ کرنا ہے کہ آپ کی آئیں نوازش ہوگی، العارض آپ کا تابعدار شاگرد یا آپ کی تابعدار شاگردہ۔ آپ نے نام کی جگہ الف پہ جیم لکھنا ہے، جماعت لکھنا ہے، جماعت کی آپ لوگوں نے اپوزٹ سائڈ پہ تاریخ لکھنی ہے، اور اوپر جو ہے آپ لوگوں نے اسی کے اوپر جو ہے وہ دستخط لکھ دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ دستخط سرپرست لکھتے ہیں یا دستخط والدین لکھتے ہیں، جو بھی آپ لکھنا چاہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح جو ہے آپ کا جو ہے درخواست جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ آپ لوگوں نے درخواست جو ہے وہ آپ لوگوں کو میں نے نمونہ دکھایا ہے، آپ لوگوں نے درخواست جو ہے وہ صفحہ نمبر 80 جو ہے 80 ہے، آپ نے اس میں درخواست برائے حصول سرٹیفکیٹ آپ لوگوں نے یہیں پہ بک پہ صفحہ نمبر 80 پہ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ نمونہ آپ کو میں نے دکھا دیے ہے، جو ہے وہ آپ کا یہ ہے، آپ لوگوں نے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے درخواست جو ہے وہ کرنی ہے، درخواست برائے حصول سرٹیفکیٹ۔ آپ لوگوں نے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے پرنسپل کے نام ایک درخواست لکھنی ہے، جس میں آپ نے ان سے سرٹیفکیٹ کو جو وصول کرنے کی درخواست کرنی ہے کہ مجھے اسکول چھوڑنے کا وہ سرٹیفکیٹ دیا جائے، ٹھیک ہے۔